मैबिल और मैबिल लड़कियों के कॉलेज में थी, लेकिन हम दोनों कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में एक ही मजमून पढ़ते थे, इसलिए अक्सर लेक्चरों में मुलाकात हो जाती थी। इसके अलावा हम दोस्त भी थे, कई दिलचस्पियों में एक दूसरे के शरीक होते थे। तस्वीरों और मौसीकी का शौक उसे भी था, मैं भी हमादानी का दावेदार। अक्सर गैलरियों या कॉन्सर्टों में इकट्ठे जाया करते थे। दोनों अंग्रेजी अदब के तालिब इल्म थे, किताबों के मुतालिक बाहम बहस मुबासे रहते। हम में से अगर एक कोई नई किताब या नया मुसन्निफ दरियाफ्त करता तो दूसरे को जरूर आगाह कर देता और फिर दोनों मिलकर इस पर अच्छे बुरे का हुक्म सादिर करते। लेकिन इस तमाम यकजहती और हमांगी में खलिश जरूर थी। हम दोनों ने 20वीं सदी में परवरिश पाई थी। औरत और मर्द की मसावात के कायल तो जरूर थे, ताहम अपने ख्यालात में और बाज औकात अपने रवैये में हम कभी न कभी इसकी तकजीब जरूर कर देते थे। बाज हालात के मातहत मैबिल ऐसी रियायत को अपना हक समझती जो सिर्फ सनफे ज़ईफ ही के एक फर्द को मिलनी चाहिए, और बाज औकात मैं तहकुम और रहनुमाई का रवैया इख्तियार कर लेता, जिसका मतलब ये था कि गोया एक मर्द होने की हैसियत से मेरा यही फर्ज है। खुसूसन मुझे ये एहसास बहुत ज्यादा तकलीफ देता था कि मैबिल का मुताल्ला मुझसे ज्यादा वसी है। इससे मेरे मर्दाना वकार को सदमा पहुंचता था। कभी कभी मेरे जिस्म के अंदर मेरे एशियाई आबा और अजदाद का खून जोश मारता और मेरा दिल जदीद तहजीब से बागी होकर मुझसे कहता कि मर्द अशरफुल मखलूकात है। इस तरह मैबिल औरत मर्द की मसावात का इजहार मुबालगा के साथ करती थी। यहाँ तक कि बाज औकात ऐसा मालूम होता था कि वो औरतों को कायनात की रहबर और मर्दों को हशरात और लर्ज समझती है। लेकिन इस बात को मैं क्यों कर नजरअंदाज करता कि मैबिल एक दिन 10-12 किताबें खरीदती और हफ्ता भर के बाद उन्हें मेरे कमरे में फेंक कर चली जाती और साथ ही कह जाती कि मैं इन्हें पढ़ चुकी हूँ, तुम भी पढ़ चुकोगे तो इनके मुताल्लिक बातें करेंगे। अव्वल तो मेरे लिए एक हफ्ते में 10-12 किताबें खत्म करना मुहाल था, लेकिन फर्ज कीजिए मर्दों की लाज रखने के लिए रातों की नींद हराम करके इन सबको पढ़ डालना मुमकिन भी होता तो इनमें 2 या 3 किताबें फलसफे या तनकीद की जरूर ऐसी होती कि इनको समझने के लिए मुझे काफी अरसा दरकार होता। चुनाचे हफ्ते भर की जाफिशानी के बाद एक औरत के सामने इस बात का एतराफ करना पड़ता कि मैं इस दौर में पीछे रह गया हूँ। जब तक वो मेरे कमरे में बैठी रहती मैं कुछ खिसियाना सा होकर उसकी बातें सुनता रहता और वो निहायत आलिमाना अंदाज में भवें ऊपर को चढ़ा चढ़ा कर बातें करती। जब मैं उसके लिए दरवाजा खोलता या उसके सिगरेट के लिए दिया सलाई जलाता या अपनी सबसे ज्यादा आरामदेह कुर्सी उसके लिए खाली कर देता तो वो मेरी खिदमत को हक़ नुस्वानियत नहीं बल्कि हक़ उस्तादी समझकर कबूल करती। मैबिल के चले जाने के बाद नदामत बतदरीज गुस्से में तब्दील हो जाती है। जान या माल का इसार सहल है, लेकिन आन की खातिर नेक से नेक इंसान भी एक न एक दफा तो जरूर नाजायज जुराए के इस्तेमाल पर उतर आता है। इसे मेरी इखलाकी पस्ती समझिए, लेकिन यही हालत मेरी भी हो गई। अगली दफा जब मैबिल से मुलाकात हुई तो जो किताबें मैंने नहीं पढ़ी थी उन पर भी मैंने राय जनी शुरू कर दी, लेकिन जो कुछ कहता था संभल संभल कर कहता था। तफसीलात के मुतालिक कोई बात मुंह से ना निकालता था, सरसरी तौर पर तनकीद करता था और बड़ी होशियारी और दानाई के साथ अपनी राय को जिद्दत का रंग देता था। किसी नॉवेल के मुतालिक मैबिल ने मुझसे पूछा तो जवाब में निहायत लाउबालियाना कहा, हाँ अच्छी है, लेकिन ऐसी अच्छी भी नहीं। मुसन्निफ से दौरे जदीद का नुक्ता नजर कुछ निभ ना सका, लेकिन फिर भी बाज नुक्ते निराले हैं, बुरी नहीं है। कनखियों से मैबिल की तरफ देखता गया, लेकिन उसे मेरी रियाकारी बिल्कुल मालूम न होने पाई। ड्रामे के मुतालिक कहा करता था, हाँ पढ़ा तो है, लेकिन अभी तक मैं ये फैसला नहीं कर सका कि जो कुछ पढ़ने वाले को महसूस होता है वो स्टेज पर जाकर भी बाकी रहेगा या नहीं। तुम्हारा क्या ख्याल है? और इस तरह से अपनी आन भी कायम रहती और गुफ्तगू का बार भी मैबिल के कंधों पर डाल देता। तनकीद की किताबों के बारे में फरमाता, इस नकाद पर 18वीं सदी के नकादों का कुछ कुछ असर मालूम होता है, लेकिन यूं ही मामूली सा, कहीं कहीं बिल्कुल हल्का सा। और शायरी के मुतालिक उसका रवैया दिलचस्प है, बहुत दिलचस्प। रफ्ता रफ्ता मुझे इस फन में कमाल हासिल हो गया, जिस रवानी और नफासत के साथ मैं नाख्वानदा किताबों पर गुफ्तगू कर सकता था
اس پر میں خود حیران رہ جاتا تھا۔ اس سے جذبات کو ایک آسودگی نصیب ہوتی۔ اب میں میبل سے نہ دبتا تھا، اسے بھی میرے علم و فضل کا معترف ہونا پڑا۔ وہ اگر ہفتے میں 10 کتابیں پڑھتی تھی تو میں صرف 2 دن کے بعد ان سب کتابوں پر رائے زنی کر سکتا تھا۔ اب اس کے سامنے ندامت کا کوئی موقع نہ تھا۔ میری مردانہ روح میں اس احساس فتح مندی سے بالیدگی سی آ گئی تھی۔ اب میں اس کے لیے کرسی خالی کرتا یا دیا سلائی جلاتا تو عظمت و برتری کے احساس کے ساتھ، جیسے ایک تجربہ کار تنومند نوجوان ایک نادان کمزور بچی کی حفاظت کر رہا ہو۔ صراط مستقیم پر چلنے والے انسان میرے اس فریب کو نہ سرائیں تو نہ سرائیں، لیکن میں کم از کم مردوں کے طبقے سے اس کی داد ضرور چاہوں گا۔ خواتین میری اس حرکت کے لیے مجھ پر دھری دھری لانتیں بھیجیں گی کہ ایک تو میں نے مکاری اور جھوٹ سے کام لیا اور دوسرے ایک عورت کو دھوکہ دیا۔ ان کی تسلی کے لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ یقین مانیے، کئی دفعہ تنہائی میں میں نے اپنے آپ کو برا بھلا کہا، بعض اوقات اپنے آپ سے نفرت ہونے لگتی۔ ساتھ ہی اس بات کا بھلانا بھی مشکل ہو گیا کہ میں بغیر پڑھے ہی علمیت جتاتا رہتا ہوں۔ میبل تو یہ سب کتابیں پڑھ چکنے کے بعد گفتگو کرتی ہے، تو بہرحال اس کو مجھ پر تفوق تو ضرور حاصل ہے۔ میں اپنی کم علمی ظاہر نہیں ہونے دیتا، لیکن حقیقت تو یہی ہے نا کہ میں وہ کتابیں نہیں پڑھتا۔ میری جہالت اس کے نزدیک نہ صحیح، میرے اپنے نزدیک تو مسلم ہے۔ اس خیال سے اطمینان قلب پھر مفقود ہو جاتا اور اپنا آپ عورت کے مقابلے میں پھر حقیر نظر آنے لگتا۔ پہلے تو میبل کو صرف ذی علم سمجھتا تھا، اب وہ اپنے مقابلے میں پاکیزگی اور راست بازی کی دیوی بھی معلوم ہونے لگی۔ عدالت کے دوران میرا دل زیادہ تر نرم ہو جاتا ہے۔ بخار کی حالت میں کوئی بازاری سا ناول پڑھتے وقت بھی بعض اوقات میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ صحتیاب ہو کر مجھے اپنی اس کمزوری پر ہنسی آتی ہے، لیکن اس وقت اپنی کمزوری کا احساس نہیں ہوتا۔ میری بدقسمتی کہ انہی دنوں مجھے خفیف سا انفلوئنزا ہوا، مہلک نہ تھا، بہت تکلیف دہ بھی نہ تھا، تاہم گزشتہ زندگی کے تمام چھوٹے چھوٹے گناہ کبیرہ بن کر نظر آنے لگے۔ میبل کا خیال آیا تو زمین نے سخت مرامت کی اور میں بہت دیر تک بستر پر پیچ و تاب کھاتا رہا۔ شام کے وقت میبل کچھ پھول لے کر آئی، خیریت پوچھی، دوا پلائی، ماتھے پر ہاتھ رکھا۔ میرے آنسو ٹپ ٹپ گرنے لگے۔ میں نے کہا، میری آواز بھرائی ہوئی تھی، میبل مجھے خدا کے لیے معاف کر دو۔ اس کے بعد میں نے اپنے گناہ کا اعتراف کیا اور اپنے آپ کو سزا دینے کے لیے میں نے اپنی مکاری کی ہر ایک تفصیل بیان کر دی، ہر اس کتاب کا نام لیا جس پر میں نے بغیر پڑھے لمبی لمبی فاضلانہ تقریریں کی تھیں۔ میں نے کہا، میبل پچھلے ہفتے جو کتابیں تم مجھے دے گئی تھی ان کے متعلق میں تم سے کتنی بحث کرتا رہا ہوں، لیکن میں نے ان کا ایک لفظ بھی نہیں پڑھا۔ میں نے کوئی نہ کوئی بات ایسی ضرور کہی ہوگی جس سے میرا پول تم پر کھل گیا ہوگا۔ کہنے لگی، نہیں تو؟ میں نے کہا، مثلا ناول تو میں نے پڑھا ہی نہ تھا، کریکٹروں کے متعلق جو کچھ بک رہا تھا وہ سب من گھڑت تھا۔ کہنے لگی، کچھ ایسا غلط بھی نہ تھا؟ میں نے کہا، پلاٹ کے متعلق میں نے یہ خیال ظاہر کیا تھا کہ ذرا ڈھیلا ہے، یہ بھی ٹھیک تھا۔ کہنے لگی، ہاں پلاٹ کہیں کہیں ڈھیلا ضرور ہے۔ اس کے بعد میری گزشتہ فریب کاری پر وہ اور میں دونوں ہنستے رہے۔ میبل رخصت ہونے لگی تو بولی، تو وہ کتابیں میں لیتی جاؤں؟ میں نے کہا، ایک تائب انسان کو اپنی اصلاح کا موقع تو دو۔ میں نے ان کتابوں کو اب تک نہیں پڑھا، لیکن اب میں انہیں پڑھنے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ انہیں یہیں رہنے دو، تم تو انہیں پڑھ چکی ہو۔ کہنے لگی، ہاں میں تو پڑھ چکی ہوں، اچھا میں یہیں چھوڑ جاتی ہوں۔ اس کے چلے جانے کے بعد میں نے ان کتابوں کو پہلی دفعہ کھولا۔ تینوں میں سے کسی کے ورق تک نہ کٹے تھے۔ میبل نے بھی انہیں ابھی تک نہیں پڑھا تھا۔ مجھے مرد اور عورت دونوں کی برابری میں کوئی شک نہ رہا۔